अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान अफेयर के साथ मैं हाजिर हूँ असगर चौधरी। वैसे ये प्रोग्राम चूँकि राजा आतिफ जुल्फ़िकार साहब और एजाज़ सैयद साहब करते हैं, चूँकि एजाज़ सैयद साहब मुल्क से बाहर हैं, इसलिए ये मैं प्रोग्राम मैं कर रहा हूँ। नाज़रीन, इस वक्त जो दुनिया का सबसे बड़ा इशू और बिलखुसूस इस खत्ते की अगर हम बात करें तो बर्निंग इशू जो है वो है अफगानिस्तान का। राजा आतिफ जुल्फ़िकार साहब चूँकि खासा अबूर रखते हैं खत्ते की सूरत हाल के ऊपर, इनसे बात करते हैं कि इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल क्या और मजमूई जो है वो क्या असरात इसके खत्ते के ऊपर मरतब हो सकते हैं। अस्सलाम राय साहब। वालेकुम सलाम जोश साहब। राय साहब जरा बताइएगा मजमूई क्या सूरत हाल है सर अफगानिस्तान की? इस वक्त तो जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है वो बहुत ही ज़्यादा हम कह सकते हैं कि कॉम्प्लिकेटेड सूरत हाल है। अब पाकिस्तान के लिए तो बहुत सारी मुश्किलात थी ही कि अगर पाकिस्तान जो है वो तालिबान की मदद करता है तो वो अमेरिका और उसके तादी नेटो फोर्सेस हमारे खिलाफ हो जाते हैं, और अगर ये अमेरिका का साथ देता है, उनकी साथ ताउन करता था, फिर तालिबान की तरफ से रद्द अमल आता है। तो पाकिस्तान की जो हमारा स्टेट है वो बहुत सोच समझ कर फूंक फूंक कर इस मामले में कदम रख रही है। लेकिन अफगानिस्तान के अंदर की जो सूरत हाल है वो बहुत तशवीशनाक है। इस वक्त हमने परसों अपने नाज़रीन को इतला दी थी, पाकिस्तान के अंदर किसी सोशल मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में या प्रिंट मीडिया पे ये खबर मौजूद नहीं थी। जब हमने न्यूज़ टू ने ये खबर दी कि कंधार पे तालिबान दाखिल हो गए और वहाँ पे शदीद लड़ाई जारी है और तकरीबन तालिबान जो है कंधार पे कब्जा कर चुके हैं। उससे पहले जब वो काबुल से तकरीबन 1 घंटे की ड्राइव पे पहुंचे थे तो उस वक्त भी हमने इस खबर से अपने नाज़रीन को आगाह किया था। अफगानिस्तान के अंदर जो है वही सूरत हाल है जो अमेरिका के आने से पहले थी। अगर हम देखें तो एग्जैक्ट तकरीबन वही सूरत हाल है। जो अफगान हुकूमत है उसके अंदर वही लोग शामिल हैं ज़्यादातर जो उस ज़माने में जो शुमाली इत्तेहाद में हुआ करते थे, और दूसरी तरफ तालिबान थे। अब भी वही सिचुएशन है, लेकिन तालिबान अब पाकिस्तान की हुकूमत पर उतना एतमाद करने को तैयार नहीं है जितना वो पहले करते थे अमेरिका के इंटरफेरेंस से पहले। लेकिन जो शुमाली इत्तेहाद था उस ज़माने में, जो अब अफगान हुकूमत है, वो भी पाकिस्तान के उतने ही खिलाफ है और उसी तरह खिलाफ हैं जितने के उस वक्त थे। यहाँ पर एक जो बहुत अहम मोड़ आया वो था तालिबान के भारत के साथ मुज़ाकरात का, क्योंकि अमेरिकन के निकलने के बाद अब क्या होना है, तो भारत ने तालिबान से अपने तौर पर रब्ते किए और तालिबान ने उनसे जो गुफ्तगू की, हमारे यहाँ पे ये रिपोर्ट भी हुआ कि जी तालिबान ने उनको कहा कि हम जो है वो अपनी पॉलिसियाँ अपनी मर्जी के मुताबिक बनाएंगे और हमारी पॉलिसियाँ पाकिस्तान के ताबे नहीं होंगी। लेकिन उसके बाद इसमें बहुत बड़ा चेंज आया और इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि भारत भी तालिबान के साथ बातचीत कर रहा है, बेहद वक्त वो अफगान हुकूमत के साथ भी है। अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के ऊपर दबाव डाल रहा है। उन्होंने फ़िज़ाई स्पेस मांगी थी जो गैर मुसद्दक़ा इत्तलात है उनके मुताबिक वो दे दी गई है, नए अड्डे उनको नहीं दिए गए हैं। लेकिन ये भी कहना है कि जी अमेरिका ने नए अड्डे पाकिस्तान से मांगे ही नहीं थे, उनको जो चीज़ चाहिए थी वो उन्होंने हासिल कर ली थी। और पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर दोबारा आने को है जो कि रूस के हमले के वक्त आया था, वो है अफगानिस्तान से बहुत बड़ी तादाद में महाजरीन का यहाँ पर निकलना। काबुल के अंदर से जो हमें इतलात मिली है वो ये मिली है कि जो जितने बड़े शहर हैं अफगानिस्तान के, वहाँ पर जो बड़े शहर हैं उनकी भी कोई आबादी इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहरहाल वहाँ के हिसाब से वो बड़े शहर हैं। उन तमाम बड़े शहरों में जो है वो अफगान शहरी जो हैं वो अपनी जायदादें फरोख्त कर रहे हैं और किसी भी तरह से वहाँ से निकलने के चक्कर में इस वक्त। राय साहब, ये सूरत हाल थी अफगानिस्तान की, लेकिन एक बड़ी खबर है आपके पास और शायद ये इस पूरे खत्ते की सबसे बड़ी खबर है और कुछ मुसद्दक़ा सबूत भी हैं आपके पास। ज़रा न्यूज़ टू यू के व्यूअर्स से वो शेयर करेंगे आप? जी बिल्कुल, हमने 2 रोज़ कबल एक खबर दी थी इसी चैनल न्यूज़ टू यू पर अपने नाज़रीन को। वो ये थी कि जब कंधार शहर में तालिबान दाखिल हुए थे तो उस वक्त हमने ये खबर दी थी कि जी अफगान हुकूमत ने भारत से की फ़िज़ाइया से मदद मांगी, उनसे फ़िज़ाई मदद मांगी है और रिक्वेस्ट की है कि भारतीय फ़िज़ाइया उनकी मदद करे। और उस प्रोग्राम में मैंने ये भी डिस्कस किया था कि वो कैसे मदद कर सकता है, क्योंकि बराह रास्त भारत की फ़िज़ाइया वहाँ पर आके लड़ने से तो रही, क्योंकि उनके पास कोई ऐसी स्पेस नहीं है, अब पाकिस्तान के ऊपर से वो गुजर नहीं सकते, उनको इजाज़त नहीं मिल रही। तो वो अगर मदद करेंगे भी तो कैसे करेंगे, ये एक अलग बात है। वो स्टोरी आज खुल गई है। वो स्टोरी ये खुली है कि वो भारत जो कि अफगानिस्तान में तालिबान के साथ भी एक तरफ मुज़ाकरात कर रहा है, उसने जो अफगान हुकूमत की वो रिक्वेस्ट थी उसको कबूल न सिर्फ कर लिया है बल्कि उनकी फ़िज़ाइया की मदद वहाँ पहुँचनी भी शुरू हो गई है। मैं यहाँ पर एक इंतहाई अहम आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, कुछ सबूत देना चाहता हूँ। वो उन सबूतों का तल्लुक़ भारतीय फ़िज़ाइया और अफगान हुकूमत और इन दोनों ममालिक के एयरपोर्ट से मुतल्लिक है। एक भारत का जो है वो
فوجی جو سامان کی ترسیل کرنے والا طیارہ ہے انڈین ایئر فورس کا C-17 گلوب ماسٹر اس کو کہتے ہیں. بھارتی فضائیہ میں ایسے طیارے کافی بڑی تعداد میں شامل ہیں. یہ بہت ہیوج طیارے ہیں, بہت بھاری قسم کا سامان نہیں کہ ایون کہ ٹینکس تک بھی ان میں لوڈ ہو کے جا سکتے ہیں. یہ انڈین ایئر فورس کا طیارہ انڈین ایئر فورس کی جو آپ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا اندازہ ہے کہ اس میں میزائلز اور جو فضائی جنگ کے لیے آلات استعمال ہوتے ہیں وہ سارے موجود ہیں, اور جو افغان فضائیہ کی استعمال کی چیزیں ہیں وہ اس میں موجود ہیں. وہ طیارہ جو ہے وہ بھارت کا پہنچا ہے افغانستان میں, اور آج دوپہر اس دن کو 2:15 پر اس نے واپس بھارت کے لیے روانہ ہونا تھا, اور اس کا جو کابل ایئرپورٹ پر فلائٹ ID ہے وہ OAKB ہے. یہی جو طیارہ افغانستان سے جس نے اڑنا تھا اڑ گیا ہوگا, اس نے جو بھارت میں جانا تھا, بھارت میں جو اس کی جو ارائیول تھی وہ اس کی جو ڈیسٹینیشن تھی وہ ہندوستان ایئر فورس کا اسٹیشن ہے اتر پردیش میں ایئرپورٹ. وہاں پہ جو اتر پردیش کے بیس پر اس کی جو ID ہے فلائٹ ID وہ VIDX ہے. اور پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی ایک ڈیسٹینیشن ہوتی ہے, بعض اوقات کسی بھی وجہ سے, کسی خرابی کی وجہ سے, کسی تکنیکی وجہ سے, کسی موسم کی وجہ سے بعض اوقات جہاز وہاں پر نہیں اتر سکتا, تو اس کے لیے ایک آلٹرنیٹ ڈیسٹینیشن بھی دی جاتی ہے. جو آلٹرنیٹ ڈیسٹینیشن تھی وہ انڈین ایئر فورس کا جو چندی گڑھ کا ایئر بیس ہے وہ ہے, اور پھر اس کے بعد جو سیکنڈ آلٹرنیٹ ہے وہ جے پور کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے. جو چندی گڑھ ایئر بیس پہ جو اس کی ID ہے وہ VICG ہے, جبکہ جو جے پور انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے وہاں پر اس کی جو ID ہے VIJP ہے. تو یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ بھارت جو ہے وہ حسب معمول منافقت سے کام لے رہا ہے, اور ایک طرف وہ طالبان سے مذاکرات کر رہا ہے, دوسری طرف وہ طالبان کے خلاف فضائی مدد جو افغان حکومت نے ان سے درخواست کی تھی نہ صرف اس نے قبول کی بلکہ اس کے اوپر فوری عمل درآمد بھی شروع کر دیا گیا ہے, اور وہاں پر اس وقت بھارتی طیاروں کی آمد و رفت کابل ایئرپورٹ پر جاری ہے. یہاں پر ایک دو چیزیں اور امپورٹنٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو طیارے آئے تھے ان کی جو آنے و جانے والے افراد کی تعداد ہے وہ انتہائی خفیہ رکھی گئی ہے, اور اس کو وہاں پر آفیشلی بھی آگاہ نہیں کیا گیا. ممکن ہے اس میں کچھ ان کے انڈین ایئر فورس کے جو سرونگ لوگ ہیں اس میں وہ بھی شامل ہوں, وہ اس میں ان کے پائلٹس بھی ہو سکتے ہیں, ان کے انجینئرز بھی ہو سکتے ہیں, اور دیگر ٹیکنیشینز بھی ہو سکتے ہیں, دیگر اسٹاف بھی ہو سکتا ہے. تو اس کو خفیہ رکھنا مقصود تھا, اس لیے ان افراد کی تعداد کو نہیں بتایا گیا, نہ کہ آنے والے افراد کی تعداد اور نہ ہی واپس جانے والے افراد کی تعداد. اس کو وہاں پر ایئرپورٹ پر بھی کابل میں خفیہ رکھا گیا ہے. ہمارے پاس یہ خبریں جو ہیں وہ ایئرپورٹ پہ ہمارے ذرائع ہیں کابل میں, وہاں سے یہ ہمیں ملی ہیں. اور جو دوسری اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہمارے سورسز ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ اس وقت جو بھارت نے فضائی ساز و سامان پہنچایا ہے ان کے افغان حکومت کی درخواست پر, اس ساز و سامان کے پہنچنے کے فوری بعد افغان طیاروں نے کابل کے جو گرد و نواح کے علاقے ہیں, جو ملک کے دیگر حصے ہیں افغانستان میں جہاں پہ طالبان اس وقت قابض ہو چکے ہیں یا ان کی پیش قدمی جاری ہے, انہوں نے طالبان کے اڈوں پر اس وقت بمباری بھی کی ہے اس ساز و سامان کی مدد سے جو کہ بھارت کی طرف سے ان کو بھیجا گیا ہے. تو یہ ایک انتہائی الارمنگ صورتحال ہے کہ بھارت, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس معاملے کے بعد براہ راست طالبان کے خلاف جنگ میں ملوث ہو گیا افغانستان کے اندر. تو ہمارا یہ جو ایک پاکستان کا جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ازلی دشمن ہے بھارت پاکستان کا, تو پاکستان کا ازلی دشمن بھارت ہے اس وقت طالبان کے خلاف باقاعدہ طور پر مسلح افواج کے ذریعے اپنی وہاں پر افغانستان کے اندر سفر ہو گیا. بھارت تو ہمارے ایک طرف واقع ہے, افغانستان اس کے بالکل دوسری طرف واقع ہے, لیکن دونوں طرف ہمارے اس وقت بھارت کی افواج فضائی ہیں یا جو بھی ہیں وہ اس وقت موجود ہیں اور آپریشنل تیاریوں میں اور آپریشنز کر رہی ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, اور اس چیز کو یقیناً پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ دیکھ رہے ہوں گے, اس پر بہت باریکی سے انہوں نے نظر رکھی ہوگی حکومت پاکستان نے اور پاکستان کے اداروں نے. اور دیکھیے کہ اب اس حوالے سے پاکستان کی کیا حکمت عملی سامنے آتی ہے. بہت شکریہ راجہ صاحب. ویورز, آپ نے یہ بریکنگ نیوز سنی, یہ سب سے بڑی خبر ہے اس وقت اس خطے کے لیے بھی. پہلے ہی افغانستان جنگ زدہ ہے, شورش زدہ ہے, فصلیں وہاں پر نہیں ہیں, گھر وہاں پر تباہ ہو چکے ہیں اور بے یار و مددگار ہو سکتے ہیں افغان شہری. ایسے میں اگر بھارت میدان میں کودا ہے تو بھارت کے اپنے مقاصد ہوں گے. یقیناً وہ ایک عرصے سے اس کی بھی یہی کوشش تھی کہ کسی طرح پاکستان کے خلاف مختلف اطراف سے سازشوں کا جال پھیلایا جائے.
اگر آپ کو رپورٹ پسند آئی ہو نیوز ٹو یو کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پریس کریں تاکہ جو بھی نیا پروگرام ہو وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکے, اور ساتھ news2u.com.pk کا وزٹ بھی کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.